बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 28 दिसंबर 2025 इतवार के दिन का आगाज़ होते ही अब तक की सबसे बड़ी और बॉम्बशेल डेवलपमेंट पाकिस्तान के एटमी असासों के हवाले से सामने आई है। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम जब बन रहा था, जब इसे तरतीब दिया जा रहा था, उस वक्त भी ये आलमी ताकतों को खटकता था और आज के दिन तक ये न्यूक्लियर प्रोग्राम आलमी ताकतों को खटकता है। अभी हालिया ईरान इसराइल जंग जो है, उसमें भी जब ईरान की न्यूक्लियर साइट्स पर अमेरिका के B-2 बमबार तैयारों ने जो मैसिव ऑर्डिनेंस पेनिट्रेटर जो है MOP बॉम्ब्स गिराए, तो उस वक्त भी इसराइल के बहुत से तज्जियाकारों ने यह कहा और ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को ख़त्म करने का दावा करने के बाद इसराइल के बहुत से अखबारों ने यह रिपोर्ट किया, इसराइल के बहुत से पॉलिसी मेकर्स और थिंक टैंक के लोग, एकेडेमिया के जो लोग हैं, उन्होंने कहा कि अब पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम अगला हदफ होना चाहिए। उस पर आपको मालूम होना चाहिए कि पाकिस्तान की जो मिलिट्री है उसने भी BBC को एक इंटरव्यू दिया, DGISPR ने, और इस पर मौक़िफ़ दिया कि एक रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर स्टेट है जिसके न्यूक्लियर एसेट्स भी महफूज हैं और हम उसका दिफा करना भी जानते हैं। एक मैसेज दे दिया गया कि भाई वी आर रेडी। अगर किसी ने इस तरफ आंख उठा के देखनी है तो भाई ये याद रखना कि हम न्यूक्स बना नहीं रहे, हमारे पास है, ऑलरेडी है। लेकिन अब जो एक बॉम्बशेल गिराया गया नाज़रीन इकराम, वो पाकिस्तान के एटमी असासों के हवाले से एक क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट जो है उसे डीक्लासिफाई किया गया है और इसमें व्लादिमीर पुतिन जो है वो क्या कह रहा है और किस तरह से पाकिस्तान जो है उसने ईरान को इन अर्ली स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट, ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के लिए जो बीज है, यानी जो एक आगाज होता है, उसके बाद तो वो तनावर दरख्त बन जाता है ना। असल चीज तो मेन नुक्ताए आगाज जो है वो हासिल करना होता है। तो अब इस सब के अंदर पाकिस्तान पर कुछ एलिगेशंस लगे हैं, पाकिस्तान एक मरतबा फिर स्पॉटलाइट में आया है और इंडियन मीडिया इस चीज के हवाले से ढिंडोरा पीटना शुरू हो चुका है और पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान के एटमी असासे जिनके हवाले से इंडिया पहले भी बहुत से प्रोपेगेंडास कर चुका है, उनके हवाले से एक पूरे का पूरा नया प्रोपेगेंडा का जो एक सिलसिला है वो शुरू कर दिया गया। इस पूरे सिनेरियो को समझते हैं, सिक्योरिटीज राय क्या कह रहे हैं। लेकिन उससे पहले आपको मालूम है कि हमारे चैनल्स को रिपोर्ट किया जा रहा है। यह असर ज़ाहिर इस तरह से होगा कि आप इस वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें ताकि जो असर है वो ज़ाइल हो सके, और हो सके तो इस वीडियो को मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर भी आपने शेयर करना है। नाज़रीन इकराम, इस वक्त एक डॉक्यूमेंट जो है वो लीक हुआ है। ये डॉक्यूमेंट जो है ये रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन की जो गुफ्तगू है अमेरिका के सदर जॉर्ज W बुश, उस वक्त के जो सदर थे 2001 में, ईरान के न्यूक्लियर एसेट्स के हवाले से इन दोनों रहनुमाओं के दरमियान जो गुफ्तगू हुई। खैर, इस सब के अंदर कॉन्डोलीजा राइस भी मौजूद थी और एक पूरे ये नोट्स हैं, मीटिंग के मिनट्स हैं, और इसमें इवन यूक्रेन के हवाले से रशिया ने उस वक्त भी अपना मौक़िफ़ दिया, नेटो में शमूलियत के हवाले से उस वक्त भी रशिया ने खबरदार किया। और ये एक बड़ी कैंडिड सी गुफ्तगू थी जॉर्ज W बुश और व्लादिमीर पुतिन, दो राइवल्स के दरमियान, और वो बड़े मोहतात भी होते हैं। लेकिन इसमें ईरान का जिक्र भी आता है और पाकिस्तान का भी। और याद रखिएगा कि ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम इस वक्त आलमी ताकतों के लिए एक रेड लाइन है। ईरान के साथ जो हुआ और जो अमेरिका ने किया वो भी इसी चीज़ का मुंह बोलता सबूत है। अब इस सबके अंदर सबसे अहम तरीन चीज़ है वो ये है कि व्लादिमीर पुतिन ने इस लीक्ड डॉक्यूमेंट के मुताबिक बताया कि ईरान जो है वो 2001 में भी न्यूक्लियर वेपन्स जो है वो सीख कर रहा था, लेकिन मॉस्को जो है वो ईरान की मदद नहीं करेगा इस सेंसिटिव टेक्नोलॉजी के हवाले से। और इस सब के अंदर व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि देयर इज नो डाउट दे वांट अ न्यूक्लियर वेपन। ये वो बुश को बता रहा है कि भाई कोई डाउट नहीं है कि ईरान को न्यूक्लियर वेपन चाहिए। आई हैव टोल्ड आवर पीपल नॉट टू टेल देम सच थिंग्स। मैंने अपने लोगों को मना कर दिया, उन्हें ऐसी कोई चीज़ नहीं बतानी। फिर इस सब के अंदर ये 16 जून 2001 की जो मीटिंग है, इसके अंदर उसने वन ऑन वन मीटिंग जो है स्लोवेनिया के अंदर बर्डो कासल के अंदर ये मीटिंग हुई थी और बुश जो है आफ्टर ही शॉर्टली टुक ऑफिस, उसके बाद ये मुलाकात थी। फिर सबसे अहम तरीन चीज़ ये है नाज़रीन इकराम कि इसमें पाकिस्तान का जिक्र है और पाकिस्तान का जिक्र इसमें किस तरह से आता है इस चीज़ को भी ज़रा आप समझिए। इसमें वो कहता है कि भाई पाकिस्तान जो है वो ईरान को यूरेनियम दे रहा है। ये जॉर्ज W बुश से कहा व्लादिमीर पुतिन ने कि हमारी इंफॉर्मेशन के मुताबिक जो आगाज़ करने के लिए यूरेनियम है ईरान को, वो प्रोवाइड किया है पाकिस्तान ने। फिर इसके ऊपर बुश जो है उसने कहा कि ये तो बड़ी बात है और ये तो बड़ा एक अलार्मिंग चीज़ है। तो व्लादिमीर पुतिन ने इसके ऊपर क्या जवाब दिया? व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि मेक्स US नर्वस टू, और ये तो भाई ये तो सबको इस वक्त परेशान कर देने वाली बात है, ये तो सबको हिला कर रख देने वाली बात है। अब इस सबके अंदर नाज़रीन इकराम इसने जब
کہا کہ بھئی ہمیں لگ رہا ہے، اور ان کے سینٹریفیوجز میں ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان کے اوریجن کا یورینیم ہے، یہ پوٹن نے بش سے بات کی، یہ اب اس وقت کا ڈاکومنٹ اب آ رہا ہے، اس چیز کو سمجھیے گا، اس کی وجہ کیا ہے؟ ٹائمنگ عالمی جیو پالیٹکس میں بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے، یہ بلا وجہ نہیں ہوتا، ہر چیز کی کوئی نہ کوئی وجہ ہے، یہ آپ اپنے ذہن میں پہلے بٹھا لیں۔ اب اس سب کے اندر یہ کہتا ہے کہ بلکہ بش نے کہا کہ میری پریزیڈنٹ پرویز مشرف سے بھی بات ہوئی ہے، جو ٹرانسفرز ہیں یورینیم کے لنک ٹو عبد القدیر خانز نیٹ ورک، میری اس پہ بھی بات ہوئی ہے، اور پھر ولادمیر پوٹن کے ایگزیکٹ الفاظ تھے کہ ایز فار ایز آئی انڈرسٹینڈ دے فاؤنڈ یورینیم آف پاکستانی اوریجن ان دا سینٹریفیوجز، اور بش کہتا ہے کہ بالکل جو سٹف ایران کے لوگوں نے کہا کہ بھئی ہم بھول گئے تھے آئی اے ای اے کو بتانا، وہ دراصل پاکستانی سٹف تھا اور یہ ایک وائلیشن ہے، اور پوٹن نے کہا کہ بھئی یہ تو ہمیں بھی پریشان کرتا ہے، یہ تو اٹ میکس اس نروس ٹو، ہم بھی اس کی وجہ سے بڑے پریشان ہیں۔ اب یہ یاد رکھیے گا کہ ابھی ریسنٹلی ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک فاکس نیوز کو انٹرویو میں یہ بات کہی کہ جب پوچھا گیا کہ کیا آپ ایٹمی تجربے کر رہے ہیں، اپنا یہ سب کچھ کر رہے ہیں، تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ بھئی باقی ملک بھی کرتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے نیگیٹو کانٹیکس میں نہیں کہا، اس نے اپنا جسٹیفائی کرنے کے لیے کہا کہ بھئی رشیا کر رہا ہے، چائنا کر رہا ہے، اور ایون پاکستان کر رہا ہے۔ اب انڈیا جو ہے وہ سیٹلائٹ فوٹیجز بھی شیئر کر کے ڈنڈورا پیٹتا ہے، دنیا کو کہتا ہے پاکستان سے بچا لو، پاکستان اپنا نیوکلیئر آرسنل انکریز کر رہا ہے، اپنے نیوکلیئر وار ہیڈز کو ری ویمپ کر رہا ہے، انہیں عصر حاضر کے تقاضوں کے ساتھ ہم آہنگ کر رہا ہے، یہ ساری چیزیں بھارت کرتا ہے۔ اب اس خبر کی وجہ جو ہے کیا ہے؟ ناظرین اکرام، اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو سب سے اہم ترین چیز یہ ہے کہ اس طرح کے اٹیمپٹس جو ہیں وہ پاکستان کے والے سے پہلے بھی ہوتے آئے۔ دس از ناٹ سم تھنگ نیو جو پاکستان کے لیے پاکستان کو ہلا کر رکھ دے، یا پاکستان اسے سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جائے، پاکستان سر پکڑ کے بیٹھ جائے۔ پاکستان اس سے پہلے بھی میسیج دے چکا ہے کہ بھائی میں ایک اسٹیبلش نیوکلیئر اسٹیٹ ہے، رسپانسبل نیوکلیئر اسٹیٹس ہیں، ہمارے نیوکلیئر ایسٹس، بلکہ بھارت کو خود دیکھنا چاہیے دنیا میں سب سے زیادہ انلیگل یورینیم کدھر بیچی جاتی ہے۔ انڈین میڈیا کی اپنی رپورٹس ہیں، بھارت بیچتا ہے سب سے زیادہ جو انلیگلی یورینیم کی بلیک مارکیٹ میں فروخت ہوتی ہے وہ تو بھارت میں ہوتی ہے۔ اگر ایٹمی اثاثے، اور وہاں سے آپ کو لگتا ہے کہ یہ عام لوگ کیا مطلب کچھ کوئی اپنے ذاتی کام کے لیے لیتے ہوں گے، مافیاز جو ہیں وہ پھر ملکوں کو ٹرانسفر کرتے ہوں گے، وہ ملک جو اسپائر کر رہے ہیں، جو خواہش کرتے ہیں کہ وہ ایٹمی ہتھیار بنا لیں، وہ نیوکس بنا لیں، تو بھائی پاکستان کو تو اس میں بلیم کرنے کا، اس سے پہلے بھی آئی اے ای اے کو کوئی ثبوت ملتا تو پاکستان کے اوپر کوئی سینکشن لگ جاتی ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، اور پاکستان ایک رسپانسبل آج بھی نیوکلیئر اسٹیٹ ہے، اسٹیبلش نیوکلیئر اسٹیٹ ہے۔ اسٹیبلش نیوکلیئر اسٹیٹ جو ہوتا ہے نا، اس سے پنگا لینا آلموسٹ امپاسبل ہوتا ہے، اور یہ چیز ان ملکوں کے لیے بھی ہے جو یہ سمجھتے ہیں۔ لیکن اس خبر کا پاکستان کو ایران کے ساتھ جوڑنا اور یہ ساری چیزیں، یہ بلا شبہ پاکستان پر انٹرنیشنلی پریشر بڑھانے، اور پھر وہ جو ایک ایجنڈا ہے کہ بھائی اسلامک نیوکلیئر بام کہا گیا تھا نا پاکستان کے ایٹم بم کو، کہ عالم اسلام کا واحد ایٹمی طاقت آج کے دن تک پاکستانی ہے، اور جب ابھی پاکستان نے سعودیہ کے ساتھ SMDA کیا، اسرائیل کے اخبار نے کہا کہ یہ اسرائیل کے لیے بھی تھریٹ ہے، تو اس وقت یہ بھی بات کی گئی کہ بھئی گلف کے اوپر ایک نیوکلیئر امبریلا آ گئی ہے، ایک نیوکلیئر چھتری پاکستان نے گلف کے اوپر لا کر کھڑی کر دیا اسے محفوظ کرنے کے لیے۔ تو آپ اس سے سمجھ سکتے ہیں کہ بھئی پاکستان اس وقت لیڈنگ رول میں ہے، اور یہ چیزیں جو ہیں یہ بلا وجہ نہیں ہوتی، یہ ڈاکومنٹس کا لیک ہونا، اس وقت 2001 کی ملاقات کا جو میمو ہے اس کا سامنے آنا، یہ بلا وجہ نہیں ہے۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔